अस्सलाम वालेकुम। ईरान और इसराइल की जंग के दौरान मुसलमान ममालिक और उनके ममालिक मीडिया का यही काम है कि आप तक सिर्फ ये खबर देना कि इसराइल ने ये नुकसान पहुँचा दिया, अमेरिका ने आज बमबारी कर दी ईरान पर, और ईरान में वापसी कोई थोड़ा बहुत जवाब दे दिया। इसके अलावा मुस्लिम ममालिक की कोई ठोस हिकमत अमली और ना ही मीडिया पर ऐसी कोई डिबेट सामने आई है जहाँ कोई ऐसा लाया अमल बनाया जाए। ठीक है, अगर हुक्मरानों के कोई दिल दिमाग में नहीं ऐसा ख्याल आता तो मीडिया में ऐसी बहुत सी डिबेट्स चलनी चाहिए जहाँ पर इस जंग को फैलने और कम से कम जो ममालिक हैं, जो मजलूम ममालिक हैं, उनके इत्तेहाद की तरफ कोई बात चल निकले। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं सिवाय आपको मालूमात देने के। बहरहाल आज से 2 दिन पहले इस्लामी ममालिक OIC उनके वज़रा ख़ारजा की एक तुर्की में सिटिंग हुई। वहाँ उन्होंने पहले मजम्मत की, फिर भरपूर मजम्मत की, फिर शदीद मजम्मत की, और उसके बाद इजलास ख़त्म हो गया। और ठीक उसके दूसरे दिन अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया, और उसके जो 3 जगह पर उनके एटमी तनसीबात थी, एटमी साइट्स थी, फर्दो, इस्फहान और नतंज जो भी है, ये 3 जगह पर उन्होंने हमला करके बकौल उनकी जो एटमी सलाहियत है उसको ख़त्म कर दिया। हालांकि ईरान के जो मजहबी पेशवा थे इमाम खुमैनी साहब, उन्होंने तो उनका फतवा भी है कि जो एटमी हथियार हैं ये ममनू हैं, ये शैतानी खेल हैं, हम नहीं बनाएंगे। मगर इसके बावजूद जो मगरबी ममालिक हैं, अमेरिका है या इसराइल है, वो लगातार इस पर इसरार कर रहे हैं कि नहीं, ईरान के पास एटमी हथियार हैं, हम वहाँ हमला करेंगे। अगर देखें, ये कोई ज़रूरी नहीं कि आपने इस पर कोई फौजी साजो सामान बनाने के लिए या हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल करना है। आपने एटमी जो सलाहियत है उसको आप मेडिसन में और ज़राअत में और बहुत सी तवानाई की जो अपना ज़रिया है उस तरफ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर बदकिस्मती से इस वक्त एटमी में फैलाव पर सबसे ज़्यादा चीखें भी वो मार रहे हैं जिनके पास खुद ये सलाहियत मौजूद है। जब खुद के पास सलाहियत मौजूद है तो दूसरों को आप कैसे मना कर सकते हैं? हाँ, इसको वो लोग मना या कर सकते हैं या वो ममालिक आवाज़ उठा सकते हैं इनके पास खुद से नहीं है। लेकिन अमेरिका, चीन, रूस, फ्रांस, बरतानिया, पाकिस्तान, इंडिया, इसराइल, शुमाली कोरिया, ये तो बिल्कुल नहीं कह सकते कि किसी के ममालिक के पास एटमी हथियार नहीं होने चाहिए। जिनके पास खुद हैं वो दूसरों को मना नहीं कर सकते। अब इस ईरान पर हमले पर आके ईरान की जवाबी कार्रवाई पर बातचीत हो रही है कि ईरान रिटेलिएट करेगा। ईरान ने बनाए हरमज़ में जो समुद्री रास्ता है जहाँ से तेल की तजारत होती है दुनिया के 20% की गड़बड़, उसको बंद कर देगा। या वहाँ जो अमेरिका के अड्डे हैं या जो बहरी बेड़े हैं या अमेरिकन जो तनसीबात हैं उनको नुकसान पहुँचाएगा। बात तो आ गई फिर वही लंबी जंग और खिता अदम इस्तेकाम का शिकार। हालांकि एक तो ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, छोड़ दें तो इस्लामी बरादर मुल्क है, हमसाया मुल्क है, और कोशिश करनी चाहिए कि अपने हमसायों की हद तक वो जंग ना आए। यूरोप की ये बेहतरीन स्ट्रेटजी रही है कि उसने कोशिश की है दूसरी जंग के बाद कि जंगें दूसरे मुल्क की ममालिक की सरजमीन पर लड़ी जाएँ। अपने इर्द गिर्द भी जंग के जो साए हैं वो मंडलाने नहीं देते। लेकिन बदकिस्मती देखें कि गरीब ममालिक और पाकिस्तान खासकर आखिरी 5 दहाइयों से किसी न किसी जंग में वो क्या कहते हैं, आप मुझे मार वाली पोजीशन पर जाकर खुद से अब जंग में शामिल हो जाता है। वो रूस रशियन जब अफगानिस्तान पर हमला हुआ था, फिर नेटो के ममालिक जब अफगानिस्तान पर हमलावर हुए थे, तो हम उस जंग में ईंधन बन जाते हैं और पाकिस्तान का मुआशी जानी इतना माली नुकसान होता है जो आज तक जिसके असरात हैं। और हम इस खित्ते में शायद हमारी करेंसी इसीलिए सबसे कमज़ोर है कि हम हमेशा उन जंगों का किसी न किसी हवाले से हिस्सा बन जाते हैं, डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट। बदकिस्मती देखिए आप फिर कि एक तरफ हमारे फील्ड मार्शल साहब जिस रात पहले डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नामजद करते हैं, अगले दिन वो ये हमला कर देता है। इससे क्या तासर जाएगा? हमें अपने अंदरूनी इख्तलाफात जिस ममालिक के साथ भी हों, हमसायों के साथ भी हों, जो भी हो, वो बातचीत के साथ हल कर लेनी चाहिए। लेकिन इतनी बड़ी खौफनाक जंग में
اس طرح کی انتہائی ناقص خارجہ پالیسی صبر کر لیتے؟ کون سا ویسے بھی ڈونلڈ ٹرمپ مرے جا رہے ہیں نوبل پیس پرائز لینے کے لیے یا ناروے کو دینے کے لیے کوئی بڑا دن رات ایک کیوں ہے وقت آنے پر، یا اس جنگ کے اگر سائے کچھ کم ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد دیکھ لیتے. لیکن نہیں، ہم بنیادی طور پر ہم سے مراد ہم غریب ممالک اور بالخصوص مسلمان ممالک اپنے اندرونی اختلافات میں اس حد تک پھنس چکے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہوتے ہوئے ذرا بھی دیر نہیں لگاتے. استعمال نہیں کہ آپ ہتھیار اٹھا کے کسی کے خلاف جائیں. آپ اگر اس معاملے میں پاکستان ان سے کوئی وقت لیتے، 2 ہفتے کا ٹائم سنا ہے، جو رپورٹ ہوا تھا کہ ٹھیک ہے 2 ہفتے تک صدر ٹرمپ یہ حملہ نہیں کریں گے، اس کے بعد دیکھتے ہیں. اور پاکستان آگے کوئی میڈیشن کرتا، ایران کے پاس جاتا، بات چیت کرتا، ہو سکتا ہے کہ درمیانی راستہ نکل آتا. لیکن اب میرا خیال ہے جب تک ایران جوابی کارروائی نہیں کرے گا، ایران کو چین نے وہ کیا کہتے ہیں چین نہیں آئے گا، اور آنا بھی نہیں چاہیے. ظاہر ہے جب کسی ملک پر آپ حملہ ہوتے ہیں، آپ اپنا دیکھ لیں. ہم پاکستان پر جب انڈیا نے حملہ کیا تھا تو ہماری ہم بہت اتنے بے چین تھے کہ جب تک اگلے کو جواب نہ دیا جائے وہ تو آپ کو تارنے والا سمجھ لے گا، اور جب جواب دیا جائے گا پھر جواب در جواب. پھر یہ جنگ مشرق وسطیٰ سے نکلتی ہوئی وہاں، اور اب آہستہ آہستہ پاکستان کی سرحدوں کے پاس آنا شروع ہو گئی ہے، بلکہ آ چکی ہے. اس کا کیا لایا ہم پاکستان نے بنایا؟ یقینی طور پر کچھ نہ کچھ تو بنایا ہی ہوگا، لیکن اس کے اثرات سے بچنے کے لیے کیا حکمت عملی بنائی وہ سامنے آئی ہے. اگر ایک حکمت عملی آپ بنا بھی لیتے ہیں اس جنگ سے بچنے کے لیے تو آپ کو افغانستان کا معاملہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہاں 4-5 دہائیوں کے وجہ سے جو جہاں جنگ تھی اس کے اثرات سے ہم بچ پائے، اس کے اثرات سے ہم نکل پائے نہیں. یہ اتنا آسان اور اتنا معمولی کام نہیں کہ آپ کہیں کہ آپ کے ہمسائے میں جنگ ہے اور آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا، یا ضروری نہیں کہ آپ کی کوئی جانی نقصان ہو، آپ کا مالی نقصان. اور مالی نقصان اتنا کہ آج کی تو دنیا میں معیشت ہی سب سے زیادہ ہے. اور پھر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ہم کہاں کھڑے ہیں سارے مسلمان ملک. یہ ساری سوچنے سمجھنے کی باتیں ہیں، مگر بدقسمتی سے مسلمان حکمرانوں نے مسلمان حکمران، مسلمان عوام، یہ ان کے مفادات میں تضاد ہے، ٹکراؤ ہے، یہ کہ ہے ہی نہیں. مسلم عوام کچھ اور ہیں، حکمران کچھ اور سوچ رہے ہیں. یہ نہ صرف یہاں، یورپ کا بھی یہی حال ہے. اب جا کے وہاں کے عوام کسی مظلوم کی مدد کرنے کے لیے، حمایت کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ وہ آپ کا ہم رنگ، ہم نسل یا ہم مذہب ہو. یاد رکھیں دنیا میں جب تک رنگ، نسل، مذہب سے بالاتر ہوگا انصاف قائم نہیں کرتی، اس وقت تک دنیا میں امن قائم نہیں ہوگا. اور اقوام متحدہ تو بہرحال اپنی افادیت کھو چکا. اور یہ ایک ملاقات اور یہ ایک عملہ جو 2 دن پہلے OIC کی وزرائے خارجہ کی کانفرنس ہوئی تھی، وہاں دسیوں مسلمان اکٹھے ہوئے تھے، ان کے منہ پر ایک تمانچہ ہے. یہ بات ضرور ذہن میں رکھیے گا، اور اس آنے والے وقت کے لیے مزید اس طرح کی خوفناکیوں کے لیے ذہنی طور پر تیار بھی رہے گا. خیال تو یہی تھا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ڈیپ اسٹیٹ کے خلاف اینٹی اسٹیبلشمنٹ نعرہ لے کے اٹھے تھے وہ شاید جنگوں میں نہیں جائیں گے، لیکن بہرحال وہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے کسی ساتھ ان کو جنگ میں شامل کر ہی لیا ہے. دیکھتے ہیں اب کیا آگے ہوتا ہے. اب تک اتنی، اللہ حافظ.